अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी भी उस कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत ना बदलना चाहे। आज पाकिस्तान के अंदर आपने भी देखा, हम सब जानते हैं कि हम किस कहत साली का शिकार हैं, किस किस तरह के मसाइब मुश्किलात हैं। तो देख के मुझे वो दौर भी नज़र आता है जब पाकिस्तान बना था, और ये दौर भी देखता हूँ तो अफसोस होता है। हम इतने बुद्धू कैसे हो सकते हैं? हम कैसे इन हुक्मरानों के नारे लगा सकते हैं? कौन होते हैं ये? कौन है ये? जब पाकिस्तान बना था ना, तो हमारा एक मकसद था, हमारा एक निज़ाम था। जिस निज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान की तकमील की गई। बड़े खून जो हम पे कर्ज है, क्या आज हम अगर अपने गिरेबानों के अंदर झांक के देखें तो क्या हम इस काबिल हैं कि वो कर्ज उतार सकें? तब हमारा नारा था, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, दस्तूर रियासत क्या? मोहम्मद रसूलुल्लाह। अगर यही नारा आज भी हमारा होता तो हम इन हालात के अंदर ना होते। जब तक वो नारा, जब तक वो हमारी जुबानों पे था, तब तक दुनिया की कोई ताकत, दुनिया की कोई भी कुव्वत जो है वो हमें हिला नहीं सकी। एक बाइज्जत कौम थे, एक बावकार कौम थे हम। मगर जब हमने इन क्रैप लोगों का साथ देना शुरू कर दिया, इनके नारे लगाना शुरू कर दिए, भाई मुसलमान हैं आप, नारा जब पाकिस्तान का मतलब ही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, तो नारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जचता है। क्योंकि पाकिस्तान की तकमील के वक़्त हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये समझ लें, सोच लें कि हमने अहद किया था कि हम इस्लामी निज़ाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निज़ाम ये नाफिज करेंगे इस मुल्क के अंदर। मगर अफसोस, जानते हैं पाकिस्तान जब बन रहा था, लोग अपनी जानें बचाने के लिए छुप रहे थे। तकसीम का वक़्त था, कुछ लोग कमाद के अंदर छुप गए, तो वहाँ एक माँ के पास उसका बच्चा था, वो रो रहा था। सारे उसकी तरफ घूर रहे थे कि ये हमें मरवाएगा। उस माँ ने अपने बच्चे का गला घोंट दिया और नारा पता है क्या लगाया? नारा ये लगाया, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, दस्तूर रियासत क्या? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस माँ को कल जवाब दे सकेंगे? उस बच्चे को जिसने अपनी जिंदगी बचपन में ही अपने वतन के नाम कर दी, क्या उस बच्चे का सामना कर सकोगे? नहीं। वापस आ जाओ उसी पटरी पे जहां से तुम्हें भटका दिया गया है। हम पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तानी सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरता है, और उसे दुनिया की किसी ताकत से कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। ये दौलत, ये इज़्ज़त, हमें इस पाकिस्तान के झंडे के तले एक होना है, मुत्तहिद होना है, पार्टियों से निकल के एक मुसलमान होने का सबूत अदा करना है, ताकि कल हम अपने वो भाइयों के जो खून जो हम पे कर्ज है उनके सामना कर सकें। तो इसके लिए हमें खुद को तैयार रखना होगा, और खुद को तैयार करने के लिए हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए रास्ते पे, उनकी सुन्नत पे अमल करना पड़ेगा। नहीं तो सिवाय जिल्लत और बर्बादी के कुछ भी हमारे हाथ में नहीं रहेगा।
اپنی روزی اور رزق کے لیے دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جاؤ، مگر اپنا ایک مقصد کہ جس کے لیے اللہ رب العزت نے تمہیں پاکستان کے اندر پیدا کیا، اس مقصد کو اپنے دلوں کے اندر، اپنے دماغ کے اندر ایک مہر کی طرح پوشیدہ کر لیں کہ یہ ہم نے کرنا ہے۔ ہم نے پوری دنیا کے اندر اللہ رب العزت کے نظام لے کے آنا ہے، کیونکہ ہم اللہ رب العزت کے سپاہی ہیں اور ہم صرف اسی کے آگے جھکتے ہیں، اسی سے ڈرتے ہیں۔ ہمیں دنیا کی کوئی طاقت ڈرا نہیں سکتی، ہلا نہیں سکتی۔ جب تک ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل نہیں کریں گے تو ہم ایک کامل سپاہی نہیں بن سکیں گے۔ اس لیے جتنا ہو سکے، جتنا کر سکو، وہ مطالعہ کرو اپنی بزرگوں کا کہ انہوں نے کن محنتوں سے اس پاکستان کو بنایا تھا اور آج پاکستان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جا رہا ہے۔ سوائے افواج پاکستان کے صرف وہ ایک اپنی پٹری پہ چل رہی ہے، وہ آج تک نہیں بٹکے۔ اللہ نے ان کو دنیا کے اندر عزت بخشی ہے اور ہم عوام صرف اور صرف اس لیے پس رہے ہیں ان نظاموں کے اندر کہ ہم اسلام سے دور ہو گئے۔ ہم نے اللہ رب العزت سے کیے ہوئے عہد کے ساتھ وفا نہیں کی، اور آج ان حالات کے اندر وہ نعرے ہمارے، وہ سب کچھ اس دنیا کی دولت کے ہوس کے بین چڑھ گیا۔ اور یاد رکھیں، آپ کا دشمن وہ بھی اپنی پٹری پر ہے، وہ ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا۔ صرف افسوس کہ ہم پیچھے ہٹ گئے، ہم گمراہ ہو گئے۔ وہ آج بھی اپنے مقاصد کو تکمیل کرنے کے لیے ہماری افواجوں کے ساتھ جگہ جگہ پہ وہ لڑ رہا ہے، وہ حملے کر رہا ہے، اور یہ صرف ہماری افواج پاکستان کے ان بہادر سپوتوں کی وجہ سے آج تک ہم بچے ہوئے ہیں۔ اللہ رب العزت کا یہ فضل ہے ہم پہ کہ اللہ نے ہمیں ایک ایسی آرمی عطا کی، ورنہ دنیا جانتی ہے کہ یہ پاکستان کس مقصد کے لیے ہے۔ صرف اور صرف پردہ ہماری آنکھوں پر ہے، جو وقت پر اگر نہ اٹھا تو سوائے مایوسی اور ذلت کے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ اس لیے اپنے وہ کیے ہوئے عہد، اپنے بزرگوں کی دی ہوئی قربانیوں کو ہمیں پہچاننا ہوگا، اپنے فرض کو ہمیں پہچاننا ہوگا، اور اس پاکستان کی تکمیل کے لیے اور اس پاکستان کے اندر نبی مکرم شاہ بنی آدم جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے نظام کو، آپ کی سنت کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے اپنا فرض ادا کرنا ہوگا۔ ہمیں ارادہ کرنا ہوگا کہ ہم صرف اور صرف ایک ہی نعرہ پاکستان کے اندر لگائیں گے کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، دستور ریاست کیا، محمد رسول اللہ، اور صرف اور صرف اس پاکستان کے اندر وہی آ سکتا ہے، ہم اسی کو عزت دیں گے، اسی کو ہم چنیں گے جو نبی مکرم شاہ بنی آدم میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نظام نافذ کرے گا۔ ہم اس کے لیے اگر اپنی افواج کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ تعاون کریں گے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں یہ نظام لے کے آنے سے روک نہیں سکتی۔ ہمیں اس کے لیے آپس کے اختلافات، آپس کی رنجشیں، ان سب کو دور کرنا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں
ان پہ عمل کرنے کی اور ایک اچھی سوچ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.